ब्रेक के बाद एक बार फिर से हम आपको गुड मॉर्निंग लाहौर में खुशामदीद कहेंगे। व्यूअर्स, पंजाब के बजट पर हम डिस्कशन कर रहे हैं। शो के इस सेगमेंट में हमें प्रेसिडेंट लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स काशिफ अनवर साहब ज्वाइन कर चुके हैं। साथ ही साथ नुमाइंदा लाहौर रंग माय कॉरेस्पॉन्डेंट शेख इदरीस इस वक्त हमारे साथ शो में मौजूद है। अपने दोनों मेहमानों का शुक्रिया अदा करना चाहूँगी। काशिफ साहब, सबसे पहले नईम साहब को हमने अल्लाह हाफ़िज़ कह दिया हुआ था, लेकिन हमने आपकी वजह से इनको बिठा के रखा कि नहीं, आप दोनों को इस सेगमेंट में मौजूद होना चाहिए। सो मेरा पहला सवाल आपसे, ये कुछ हमने डिस्कशन पहले भी किया, उसका कंक्लूजन यही था क्योंकि पंजाब में ज़्यादा ज़राअत है और ज़राअत को ज़्यादा उसके लिए फ़ंड्स भी मख्तस किए जाने चाहिए, सब्सिडीज़ भी दी जानी चाहिए, फिर इसके अलावा जो रिसर्चेस के लिए भी फ़ंड्स मख्तस करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है ताकि आने वाले वक्त को बीज को लेकर या मुख्तलिफ़ चीज़ों को लेकर एग्रीकल्चर के हवाले से रिसर्च हो सके। बट इसके साथ साथ अगर हम देखें तो मज़ीद मसाइल को एड्रेस करने के लिए किस तरह से मसाइल को एक तो एड्रेस करने की ज़रूरत है, दूसरा ये जो टैक्स का निज़ाम है और स्पेशली जब हम पंजाब की बात करते हैं तो इसको कितना स्ट्रॉन्ग करने की ज़रूरत है पंजाब की हुदूद के अंदर रहते हुए। पहले तो शुक्रिया मुझे बुलाने का और नईम भाई को रोकने का शुक्रिया। और जहाँ तक आप पंजाब के टैक्सेशन की और बाकी अफेयर्स की बात करें, ये बहुत ज़रूरी है। जब 18वीं तरमीम के बाद जब से सूबों के पास ये तमाम इख्तियारात आए हैं तो ये बहुत ज़रूरी है कि पंजाब चूँकि एक ज़रई सूबा है और हमें अपनी रिसर्च एंड डेवलपमेंट पे पैसे लगाने चाहिए। हमें अपनी और एक तो प्लानिंग बहुत ज़रूरी है कि हमने करना क्या है, जिसकी वजह से हमें जो सबसे बड़ा नुकसान हुआ कि हम अपने कॉटन एरियाज़ को जो शुगर केन एरियाज़ की तरफ ले गए। हमें 15 मिलियन बेल चाहिए होती है अपनी लोकल प्रोडक्शन के लिए, इस वक्त हमारी प्रोड्यूस हो रही है 5 मिलियन। इसका यह मतलब है कि हमें 10 मिलियन बेल इम्पोर्ट करनी पड़ेगी। तो हमें एक तो जो मैं बार बार बात करता हूँ अपने हर इंटरव्यू में कि शॉर्ट टर्म, मीडियम टर्म और लॉन्ग टर्म हमें प्लानिंग करनी है। हमें मुल्क को लेके किस तरह से जाना है, अगर हम ज़रई मुल्क हैं तो हमने कैसे अपने ज़राअत को इम्प्रूव करना है। दूसरा, मैं अभी यहाँ पर गार्ड राइस का भी नाम लेना चाहूँगा क्योंकि पिछले दिनों उन्होंने अपनी 2 नई डेवलप की हैं राइस के प्रोडक्ट, जो कि हमारे मुल्क में बहुत कम ऐसा होता है। हमें नई प्रोडक्ट्स को डेवलप करना है, नए बीजों को डेवलप करना है ताकि उनकी जो पर हेक्टर यील्ड है वो बढ़े, क्योंकि हम अपने जो दूसरे ममालिक हैं उनसे क्यों पीछे हैं कि हम जितना एक रकबा दूसरे ममालिक का प्रोड्यूस करता है वो हमारा प्रोड्यूस नहीं करता। एंड वेयर वी लैक फंड्स की कमी है, फंड्स नहीं मिलते। ये जब तक हुकूमत हमें नहीं अप्रिशिएट करेगी इस मामले में और फंड्स नहीं देगी, और जो आपने टैक्स की बात की ना, देखें इसमें कोई एक्सक्यूज़ नहीं है कि ज़राअत पे टैक्स नहीं है। हम हर पाकिस्तानी को टैक्स देना चाहिए। चलें फॉर एग्ज़ाम्पल, आप ये कहते हैं कि हमने ज़राअत से टैक्स नहीं लेना, ना लें, कम से कम रिटर्न तो लें। ये तो पता क्यों चले नहीं लेना सर, इसकी क्या लॉजिक है, क्यों नहीं ज़राअत से हमने टैक्स बात ये है कि जिन्होंने फैसले करने होते हैं और जिन्होंने कानून बनाने होते हैं, शायद वो असेंबलियों में बैठे हैं, वो नहीं बनने देते कि ज़राअत पे टैक्स लगे। अब देखें, अब पाकिस्तान इस लहज पे है कि हम जिस तरह उस दिन भी मैंने नईम भाई से शो में ये बात की कि इट इज़ वेरी इम्पॉर्टेंट। मैं तो ये तो कहता ही नहीं कि आप टैक्स दें, मैं तो ये कहता हूँ रिटर्न को फाइल करें। अगर आपका टैक्स बनता है तो टैक्स दे दें, अगर आपका टैक्स नहीं बनता तो आप टैक्स ना दें। चलें, अगर हमने ज़राअत को ये एग्जाम्पशन भी दे रखी है कि ज़राअत ने टैक्स नहीं देना, तो हर एक, चाहे वो छोटा है काश्तकार है, चाहे वो बड़ा काश्तकार है, हमें असिस्टेंस देनी है। अब हम ये कहते हैं जी वो पढ़ा लिखा नहीं है, वो रिटर्न नहीं फाइल कर सकता। दीज आर ऑल लेम एक्सक्यूजेज। मैं अब इस बात को नहीं मानता कि जी फलां पढ़ा लिखा नहीं है, फलां। आप पैसे गिन सकते हैं, आप पैसे दे सकते हैं, आप अकाउंट खोल सकते हैं, आप कर्जा ले सकते हैं, आप मरात ले सकते हैं। रिटर्न्स तो शायद हम में से भी बहुत लोगों को फाइल नहीं करनी आती, हर कोई किसी के तवस्सुत से ही करवाता है, तवस्सुत से करता है। हैं। देखें, अब चलें और स्टेट कर सकती है। हम चलें जहां स्टेट ने इतनी देनी है, फैसिलिटेशन देनी है कि किसी उससे जो काश्तकार है उससे आपने टैक्स नहीं लेना, आप उसको इतनी सर्विस प्रोवाइड कर दें कि वो रिटर्न डालें ताकि आपका जीएनपी बढ़े, आपके जीडीपी में आपके ऐड हो वो चीज़ें। और देखें, हम कब तक 75 साल हो गए, हम वी आर एट द वर्ज ऑफ कोलैप्स। हम दूसरे मुल्कों से पैसे मांगते फिर रहे हैं। आईएमएफ हमें दूसरे मुल्कों की तरफ भेज देता है, दूसरे मुल्क हमें आईएमएफ की तरफ भेज देते हैं। तो हमने क्या अपने पैरों पे नहीं खड़े होना? और जो पंजाब की बात है, देखें कि ये बहुत ज़रूरी है कि हमें जब से 18वीं तरमीम के बाद सेहत, तालीम, साफ़ पानी, सिक्योरिटी, ये तमाम चीज़ें आपके पंजाब के सूबे के इख्तियारात में आई हैं।
تو یہ بات یہ ہے کہ جب تک صوبوں کے پاس پیسے نہیں ہوں گے صوبے کیسے خرچ کریں گے، تو وہ ایک علیحدہ چیپٹر ہے. لیکن میں تو جی صرف اس بات پہ زور دیتا ہوں کہ ہم تمام پاکستانیوں کو ٹیکس دیں اور ٹیکس نہیں تو ریٹرنز تو فائل کروائیں. بالکل. اچھا ادریس صاحب، میں آپ سے اس حوالے سے جاننا چاہوں گی، ابھی تو یہ 4 ماہ کے لیے بجٹ پیش کیا جا رہا ہے کیونکہ نگراں سیٹ اپ ہے، پھر آنے والے وقت میں اگر الیکشن ہوتے ہیں اور اس کے بعد نئی حکومت آتی ہے سو وہ کس طرح سے اپنا بجٹ پیش کرے گی، کس طرح سے ان کے بجٹ کو آگے لے کر چلے گی، کیا فرق، کیا چینجز آپ دیکھ رہے ہیں ابھی بجٹ اور پھر جو اگلی حکومت آئے گی وہ منتخب حکومت؟ 2018 میں بھی ایسے ہوا تھا. 2018 میں الیکشن ہوئے، حسن عسکری صاحب اس وقت نگران وزیر اعلیٰ پنجاب تھے، تو ان کی جانب سے بھی جو ہے سروس ڈلیوری کے لیے جو ترقیاتی کام چل رہے ہوتے ہیں ان کے روکنے کے لیے، کیونکہ 30 جون مالی سال کا آخری دن ہوتا ہے، اس کے بعد نیا مالی سال شروع ہو جاتا ہے، ٹھیکیدار مختلف کام کر رہے ہوتے ہیں، تو ان کو پیمنٹس میں کوئی مسئلہ نہیں. اس حوالے سے 4 ماہ کا بجٹ انہوں نے 2018 میں دیا تھا، اور آج پھر ہم 2023 میں دیکھتے ہیں یہ موجودہ جو نگران حکومت ہے 4 ماہ کا بجٹ دینے جا رہی ہے. لیکن فرق ہے یہ جو اس وقت 4 ماہ کا بجٹ پیش کیا گیا، اس وقت جو 4 ماہ کا بجٹ پیش کیا جا رہا ہے، اس وقت جو 4 ماہ کا بجٹ پیش کیا جا رہا ہے نگران حکومت کی جانب سے وہ 300 ارب سے زائد کا ہے. تو اگر آپ اسی سروس ڈلیوری کو پورے سال کے اوپر لے کر چلتی ہیں تو یہ 1000 ارب کو بھی تجاوز کر جائے گا. لیکن اگر ہم دیکھیں 2018 میں ہی واپس جاتے ہیں تو اس وقت مسلم لیگ نون کی حکومت کی جانب سے جو بجٹ دیا گیا تھا وہ پنجاب کی تاریخ کا سب سے بڑا بجٹ ان کی جانب سے کہا گیا تھا، 550 ارب کا تھا. برہما مالی سال میں سپلیمنٹری گرانٹس کی وجہ سے، جو کہ سابق وزیر اعلیٰ پنجاب کے دور میں بہت ڈھیر ساری ہے، کیونکہ اس بجٹ میں بھی بڑا اختلاف رہا، پنجاب اسمبلی میں مسائل تھے، ایوان اقبال میں بجٹ وہ سیشن بلا کر بجٹ منظور کروایا گیا. اس کے بعد نئی سیاسی جماعت کی حکومت آ گئی، تحریک انصاف اور مسلم لیگ کاف تھیں پنجاب میں برسر اقتدار. سپلیمنٹری گرانٹس کی وجہ سے 685 ارب تک والیوم چلا گیا پنجاب کے ڈیولپمنٹ بجٹ کا. تو یہ 4 ماہ کے اگر بجٹ ایسٹیمیٹس کو دیکھا جائے، اگر یہ 324 ارب ہے تو اس کو اگر ایک سال پر اگر اسی سروس ڈلیوری کو اور اسی ڈیولپمنٹ کو اگر لے جایا جائے تو یہ 1000 ارب سے زائد ہوگا، جو کہ پریکٹیکلی پاسبل نہیں ہے. کیسے پریکٹیکلی پاسبل اس کی وجہ یہ ہے 4 مہینے آپ 300 ارب دیکھیں، چلیں 100 ارب اوپر اضافی بن اتنے ریسورسز نہیں ہیں پنجاب کے. میں گزارش یہ کر رہا ہوں کہ پنجاب کی تاریخ کا، تو یہ 300 ارب بھی ریئلسٹک نہ ہوا. اوبویسلی اس کے لیے ایلوکیشنز کی گئی ہیں، اور اس سلسلے میں وفاق سے بھی جو ہے اس سلسلے میں معاملہ چل رہے ہیں. وفاق کے ساتھ پنجاب کے بہت ڈھیر سارے معاملات ہیں. اوبویسلی پنجاب میں اگر گندم سب سے زیادہ پیدا ہوتی ہے تو وہ بھی وفاق کی جو نیشنل فوڈ سیکورٹی کی منسٹری ہے اس کے انڈر ہی آتی ہے، اور اسی گندم کو حاصل کرنے کے لیے پنجاب حکومت جو ہے وہ مراسلے بھی لکھتی ہے. پنجاب کو ایک اور مسئلہ بھی ہے، ایک پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ پروگرام ہے جو کہ وفاق کی جانب سے ہوتا ہے پورے ملک کے لیے. اس کے تحت وفاقی حکومت تمام صوبوں کو ترقیاتی فنڈز کا اجرا کرتی ہے. ایک وقت تھا جب پنجاب کو اس کی آبادی کے لحاظ سے سب سے زیادہ فنڈز ملتے تھے. نئی میر صاحب نے ایک بڑی خوبصورت بات کی تھی پنجابیوں کے حق میں. میں یہاں پر صوبائیت کی بات نہیں کرتا، لیکن ہر ایک صوبے کے اس کے وسائل کے حوالے سے، اس کی آبادی کے حوالے سے اس کی ضروریات ہوتی ہیں. تو اگر ہم بات کرتے ہیں 2017-18 کی، پنجاب کو ملتا تھا 155 ارب پی ایس ڈی پی کی مد میں، اور پنجاب کی وہ ضرورت بھی ہے. اور ویسے بھی بہت سے لوگ جو کہ لاہور سے بائی روڈ ٹریول کرتے ہیں سندھ کی جانب یا ہم دیکھیں شمالی علاقہ جات کی جانب، تو وہ بتاتے ہیں کہ انفراسٹرکچر اگر پورے ملک میں سب سے بہترین ہے تو وہ پنجاب میں ہے. تو اس لیے پنجاب کی ضرورت سب سے زیادہ ہے. لیکن یہ گزشتہ 5-6 سالوں میں وہ پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ فنڈ میں وفاق کی جانب سے مسلسل امتیاز کا سامنا ہے پنجاب کو، کہ جو 1 خرب 55 ارب روپے کبھی ملتے تھے، آج وہ رواں مالی سال یہ آپ کو کیوں لگ رہا ہے کہ امتیازی سلوک کیا جا رہا ہے؟ کیونکہ اگر ہم پہلے آپ کہہ رہے ہیں 5-6 سال سے یہ سلسلہ چل رہا ہے، تو اگر ہم تقریباً 1.5-2 سال پہلے دیکھ لیں، پاکستان تحریک انصاف فیڈرل میں تھی، یہاں پہ بھی پاکستان تحریک انصاف کی حکومت تھی. اگر اب اتحادی حکومت کی بات کر لیں تو فیڈرل میں اس وقت شہباز شریف صاحب ہیں، ابھی پنجاب میں بھی ان کا تو بہرحال اثر و رسوخ تو ہے نا. تو پھر یہ زیادتی کون کرتا ہے، امتیازی سلوک کون کرتا ہے؟ پنجاب کے بجٹ کے حوالے سے حتمی طور پر جو منظوری ہے وہ ذرائع کے سلسلے میں، لیکن کون کر رہا ہے پھر یہ امتیازی سلوک؟ یہ آپ نے بڑی خوبصورت بات کی. تحریک انصاف کی حکومت تھی 2018 سے تقریباً 2022 تک. تحریک انصاف کی حکومت میں بھی جو ہے پنجاب کے پی ایس ڈی پی فنڈز پر کٹ لگایا گیا. کیوں؟ جبکہ اپنی ان کی پنجاب میں بھی یہ مالی اصلاحات ہیں، اور اس پر پنجاب حکومت نے ابھی تقریباً 2 ہفتے پہلے اس پر اجلاس ہوا پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ بورڈ پنجاب میں. اس میں پنجاب کی جانب سے یہ ساری وہ جو میٹنگ کی گئی، وفاق کو آگاہ کیا گیا ہے کہ آپ نے 5 سال میں 100 ارب کا پنجاب کا جو آپ بجٹ رکھتے تھے، اب دیکھیے کے پی کے کی آبادی پنجاب سے کم ہے، بلوچستان کی کم ہے، سندھ کی کم ہے، ان تینوں صوبوں کا پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ فنڈ جو ہے وہ پنجاب سے زیادہ ہے.
पंजाब का पूरे मुल्क में सबसे कम है PSDP, उस पर पंजाब ने ये लिखा है कि आबादी के। लेकिन ये कम होने की वजह असल में मैं बुनियादी तौर पर ये भी जानना चाह रही हूँ, आप कह रहे हैं इम्तियाजी सलूक, तो इम्तियाजी सलूक किसकी जानिब से किया गया? क्योंकि नॉर्मली फेडरल जो है हमारे यहाँ पर पंजाब जो है वो मरकज की हुकूमत डिसाइड करता है। जी जी सर। देखें, मसला ये है कि जब आपकी वफाकी हुकूमत एक तखमीना लगाती है कि मैं इतने टैक्स इकट्ठा करूँगी, तो वो वफाकी हुकूमत अगर अपने टैक्स इकट्ठा करने में कामयाब नहीं होती जो तखमीना लगाया गया है, तो चूँकि उन्हीं टैक्सेस को आगे सूबों को ट्रांसफ़र किया जाना है फ़ंड्स की सूरत में, तो लामहला होगा क्या कि अगर टैक्स कम इकट्ठा होगा या टारगेट अचीव नहीं होगा तो जो सूबों को फ़ंड्स जो हैं वो मुंतकिल किए जाने हैं वो कम हो जाएंगे। जब सूबों को वफाक से फ़ंड्स कम मिलेंगे तो सूबों को अपने डिफरेंट एलोकेशंस को कट करना पड़ेगा, चाहे उनका डेवलपमेंट प्रोग्राम हो या चाहे और उनके मुख्तस किए हुए दीगर जगह हों, क्योंकि सूबे जो हैं वो ख़ुद अपने रिसोर्स को तो मोबिलाइज़ कर नहीं रहे, बहुत कम कर रहे हैं। अगर कर रहे हैं सर, पंजाब ही है जो पंजाब की रेवेन्यू अथॉरिटी जो कुछ ना कुछ पैसा जो है वो 100-150 अरब रुपए के करीब जो है वो इकट्ठा कर लेती है। बाकी दीगर सूबे तो कोई पैसा भी इकट्ठा नहीं करते, अपने रिसोर्स को मोबिलाइज़ नहीं करते। अब इशू ये है, देखें कि जी मैं एक और अहम नुक्ते की तरफ आपकी तवज्जो दिलाना चाहता हूँ। देखें, मसला ये है कि पंजाब एक आबादी का बॉम्ब है इतनी आबादी है पंजाब की, अब अगर मैं गलत नहीं तो शायद 12 करोड़ या उससे भी ज़्यादा हम तजावज़ कर चुके हैं। अब हमारी आबादी जो है वो रुख कर रही है शहरों का, और शहर जो हैं वो मसाइलस्तान बन गए हैं हमारे। इतने बड़े शहर हो गए हैं कि वो तो अब उनको जितना भी ज़्यादा उनको सहूलियात दी जाएँ, उनके इंफ्रास्ट्रक्चर को बेहतर किया जाए और वहाँ पर पैसा लगाया जाए, वो नाकाफ़ी हो जाता है। इतने लोग आ जाते हैं, लामो वाला लोग क्यों आते हैं? लोग आते हैं अच्छी तर्ज़ ज़िंदगी के लिए, रोज़गार की तलाश में, अच्छी एजुकेशन के लिए, सेहत के लिए, ठीक है। अब ये सूबाई हुकूमत के सारे डोमेन हैं कि उसने अच्छी सेहत और तालीम जो है वो उसने प्रोवाइड करनी है, वही जो शहर में है वो रूरल एरियाज में भी प्रोवाइड करनी है एक। उसके बाद रोज़गार के मौके जो हैं वो जो हैं वो उसी तरह प्रोवाइड करने की कोशिश करनी है जिस तरह शहरों में रोज़गार मिलते हैं, वहाँ देही इलाकों में भी रोज़गार के मौके मुयस्सर हों। वो कैसे मुयस्सर होंगे कि आप डेवलपमेंट का रुख जो है वो आप अपने देही इलाकों की तरफ करें। देखिए, हमारा जो NFC अवार्ड है वो सूबों को तो पैसे देता है, एक आपको पता होना चाहिए सूबाई NFC भी होता है। यानी सूबाई NFC होता है कि सूबे के जो दस्तयाब रेवेन्यू होते हैं वो सूबे के हर ज़िले को जो है वो तकवीज़ किए जाते हैं। अच्छा, अब उसकी जो तकसीम है वो भी दुरुस्त होनी चाहिए कि अगर आप के सूबे के पास इतने पैसे हैं तो आप अपनी तरजीहात तय करें कि कौन कौन से ज़िले के अंदर आपने कितना कितना पैसा लगाना है, ताकि जो पसमानदा ज़िले हैं आपके या जो अंडर डेवलप्ड ज़िले हैं आपके, आप वसाइल का रुख वहाँ पर करें और वहाँ पर आप अपनी तरजीहात तय करें ताकि लोग जो है वो शहरों का रुख ना करें। और ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम है। देखिए, आप ये बात आपने ये बहुत अच्छे नुक्ते की तरफ इशारा किया है। आप जैसे लोग हैं, काशिफ साहब जो हैं, आप लोगों की बराह रास्त फाइनेंस मिनिस्टर साहब के साथ मीटिंग्स भी होती हैं, पॉलिसी मेकिंग में ऑब्वियसली आप लोगों की सजेशंस भी बहुत ज़्यादा मैटर करती हैं, और आप जैसे और बहुत से लोगों की। तो कभी क्या आपने इस तरफ तवज्जो दिलाई, और अगर दिलाई तो व्हाट वाज द रिस्पांस हुकूमत की तरफ से? देखें, बात यह है कि हम तो तवज्जो ही दिला सकते हैं ना, फैसला साजी तो हुकूमत का काम है। अब जहाँ जिन लोगों ने फ़ैसला करना है वो पार्लियामेंट में या सूबाई असम्बली में बैठे हैं, वो जो हैं वो बड़े ताकतवर पॉलिटिकल ग्रुप्स हैं। अब मैं बदकिस्मती समझ लें या मैं माजरत के साथ बात कर लूँ कि हमारा जो सियासतदानों की जो अशराफिया है ना, वो जो है वो किसी काम को होने नहीं देती। हमारे यहाँ सबसे बड़ा प्रॉब्लम पता क्या है कि दौलत का इर्तकाज़ जो है वो चंद फैमिलीज़, चंद ग्रुप्स और चंद हाथों में है, और दौलत है लेकिन चंद लोगों के पास। ये पॉलिसीज़ तो अब हुकूमत ने बनानी है, ये तो डंडा चला के बनेगी कि ये दौलत जो है ये जो है अब किस तरीके से जो है ये ट्रिकल डाउन करे, ये आम लोगों तक पहुँचे। यानी आप देखें, मुझे एक बात बताएं कि रोज़ ये बात होती है, आए रोज़ हम सुनते हैं टीवी पे, मीडिया पे कि जी अब गरीब लोग जो हैं वो और बढ़ गए हैं। गरीब जो हैं, अब इन गरीबों में से भी जो गरीब तर है इनको बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम दे दो और उनको उसका जो फंड्स हैं उनको भी बढ़ा दो। यानी इस साल 400 अरब रुपया शायद बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में कर दिया गया। अब मुझे ये बताएं कि ये गरीब क्यों बढ़ रहे हैं? मेरा जो मिडिल क्लास है वो आप क्यों नहीं पैदा कर पा रहे?
آپ کی تو مڈل کلاس جو ہے وہ پاورٹی لائن یا اس سے نیچے تک مڈل کلاس جو ہے وہ اپر مڈل میں کیوں نہیں شفٹ ہو رہی، اور نیچے جو غریب ہیں وہ مڈل کلاس میں کیوں نہیں شفٹ ہو رہے، بلکہ وہ جو اوپر سے نیچے، کیونکہ آپ ایسی پالیسیز بناتے ہیں کہ دولت جو ہے وہ آپ کی انہی لوگوں کے پاس ہوتی ہے جو امیر ہوتے ہیں، ان کو آپ اور امیر تر کر دیتے ہیں. بالکل ٹھیک. اچھا یہ پرابلم ہے ہمارا. اچھا کاشف صاحب ایک اور چیز، کیونکہ جب ہمارا فیڈرل کا بجٹ آیا تو اس میں یہ بات بڑی زیر بحث تھی کہ کیا وہ آئی ایم ایف کی سجیشنز کے مطابق یا ڈیمانڈز کے مطابق ہے یا نہیں، اور اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ آئی ایم ایف واز کوائٹ ان ہیپی، وہ خوش نہیں تھے، اور پھر اس کے بعد فائنانس منسٹر صاحب نے بھی یہی کہا کہ جی ہم اتنا ہی بوجھ ڈال سکتے تھے، ہم نے اپنے بھی حالات دیکھنے اور ہمیں پھر آئی ایم ایف کی کوئی اس طرح سے ضرورت بھی نہیں ہے. یہ ان کا بیان مختلف ٹی وی چینلز پر چلا اور یہ انہوں نے بہت بڑی سٹیٹمنٹ دی. اب میں آپ سے یہ بھی جاننا چاہ رہی ہوں، ایک اس سٹیٹمنٹ اور دوسرا یہ کہ جب ہم پنجاب کے بجٹ کی بات کرتے ہیں تو اس میں آئی ایم ایف کا کوئی ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی ان کے ڈیمانڈز کو مد نظر رکھا جاتا ہے جسے فیڈرل کی دفعہ رکھا جاتا تھا؟ دیکھیں جو آئی ایم ایف کا کنسرن ہوتا ہے وہ تو فیڈرل بجٹ کے ساتھ ہوتا ہے، پروونسز کے ساتھ کوئی نہیں ہوتا. لیکن این ایف سی کی ایوارڈ میں ان سے مشاورت کی جاتی ہے کہ ہم نے کتنی دینی ہے، آگے ڈسٹریبیوشن کرنی ہے پروونسز کے ساتھ. تو وہ جو ٹیکس کلیکٹ کرنے کے لیے، جیسا کہ آپ نے کہا، اسحاق ڈار صاحب نے کہا ہے کہ ہمیں، اب انہوں نے کیوں کہا، الٹیمیٹلی کوئی ہم بھی یہی سوچ رہے ہیں کہ کوئی پلان بی یا پلان سی ہوگا، اور پھر ہمیں کیا اپنے پیروں پہ کھڑے نہیں ہونا. اور جو ہم لوگ ابھی یہ بات بھی کر رہے تھے کہ ہمارا جو لوور کلاس ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے، وہ اس لیے بڑھتی جا رہی ہے ہم انڈسٹری نہیں لگا رہے، ہمیں جابس پرووائڈ کرنی ہے. ہماری انڈسٹری بند ہو رہی ہے، ہماری انفلیشن بہت زیادہ ہو گئی ہے، آپ کا انٹرسٹ ریٹ بہت زیادہ ہو گیا، آپ کی ڈیویلویشن بہت زیادہ ہو گئی ہے. آپ کا ملک تب تک ترقی نہیں کرے گا جب تک آپ اپنی کرنسی کو اسٹرانگ نہیں کریں گے. ہمیں اپنی کرنسی کو اسٹرانگ کرنا ہے. آپ کا ڈالر کا اور کمپیریزن ہے روپی کا، وہ $1 ورسز 285 روپیز ہے. اس کو نیچے لانا ہے. جب یہ نیچے آئے گا تو آپ کے معاملات درست ہوں گے. اور یہ تب تک، اور جہاں تک آئی ایم ایف کی بات ہے جو ہم نے فیڈرل میں بات کی، ہم نے جیسا کہ منسٹر صاحب کہتے ہیں، ہم نے بہت سی باتیں ان کی مان لی ہیں کہ ہم نے بجلی کے ریٹس کو کم کر لیا، ہم نے روپی کو ڈیویلیو کر دیا، ہم نے انٹرسٹ ریٹ کو بڑھا دیا، ہم نے اور بھی اس کے علاوہ جو ہے ایف اے ٹی ایف اور آئی ایم ایف کی جو شرائط تھیں وہ ہم نے مانی ہیں. لیکن مسئلہ اب یہ ہے کہ ہم جو عوام ساری پریشان ہیں، وہ بھی اس بات پہ پریشان ہے کہ کیوں اب بھی کیوں وہ ہماری اسسٹنس نہیں کر رہے. اور یہ بات نہیں ہے because they don't trust you. یہ بالکل یہی بات ہے کہ وہ ہم پہ ٹرسٹ نہیں کرتے. اور پہلے یہ ہوتا تھا کہ وہ جب آپ کی سٹاف لیول پہ میٹنگ ہو جاتی تھی تو وہ آپ کی جو ریلیز تھی وہ سینکشن کر دیتے تھے. لیکن اس دفعہ وہ کہتے ہیں کہ جب تک اب آپ جا کر امپلیمنٹ نہیں کریں گے تمام چیزوں کو، تب تک ہم آپ کو وہ سینکشن آپ کا وہ ریلیز نہیں کریں گے. اچھا، ایک اس میں یہ بھی تو کہا جا رہا نا کہ مطلب ایک چائنا اور امریکہ کی بھی جنگ ہے جو کہ براہ راست جو ہے امریکہ کی وجہ سے آئی ایم ایف متاثر، وہ ہمارے ڈائلاگز ان سے متاثر ہو رہے ہیں. دیکھیں لابیز ہیں، انٹرنیشنل لابیز کا ایک بہت بڑا ہاتھ ہے اس کے اندر. اب آپ کو چائنا نے $1 بلین دوبارہ دے دیے ہیں. اب آئی ایم ایف یہی کہہ رہا تھا کہ آپ ایڈیشنل $3 بلین لے کر آئیں. آئی ایم ایف نے ہمیں سارے پیسے نہیں دینے، لیکن آئی ایم ایف نے اور دوسری ڈونر ایجنسیز جو ہیں انہوں نے ہمارے لونز کو رول اوور کرنا ہے. اب ہمارے ساتھ ایشو یہ ہے کہ ہم جو لونز رول اوور ہونے ہیں ہم 10-15 سال کے لیے نہیں کرا سکتے. وہ ہر سال کے بعد ہمیں ان کو رینیو کروانا پڑتا ہے. ہم نے پیسے دینے نہیں ہیں، اگر دینے بھی ہیں تو وہ آ جاتا ہے کہ ہمارا یہ ڈیٹ ہے، لیکن وہ اگلے سال جا کر رول اوور ہو جاتے ہیں. بالکل. تو وہ اب نہیں ہو پا رہے. اس وجہ سے ہمارا جو پریشر ہے اور جو سارے سسٹمز چل رہے ہیں اس وجہ سے نہیں چل پا رہے. ایک چیز میں اور ایڈ کروں گا. دیکھیں ایک اور پرابلم بھی ہے. پرابلم یہ ہے کہ اب صوبے جو ہیں اگر جب تک وفاق کو سرپلس نہیں دیں گے، دیکھیں وفاق جو ہے وہ اپنے قرضے ادا نہیں کر سکتا. سر سرپلس کے لیے تو پھر آپ کی انکم بھی تو ہونی چاہیے نا، آپ کی انکم ہے نہیں. میں یہی عرض کر رہا ہوں کہ صوبوں کو سرپلس دینا پڑے گا. اور اس بجٹ کے اندر میرا خیال ہے کہ 600 ارب روپے کا، اگر میں غلط نہیں، پتہ نہیں کاشفہ ذرا تصحیح فرمائیں اگر آپ نے پڑھا ہو، میں نے کہیں پڑھا تھا کہ 600 ارب روپیہ جو ہے وہ صوبوں نے سرپلس وفاق کو جو ہے وہ دینا بھی ہے. اب بات یہ ہے دیکھیں کہ صوبے اور وفاق ہیں تو پاکستان نا، انڈسٹریز آپ کی نہیں چل رہی، اور ایگریکلچر کی جب ہم بات کرتے ہیں یا مختلف کاروبار، جاب اپرچونٹیز، صوبے سرپلس کیسے، یہ میں آپ سے بریک کے بعد جانوں گی کہ سرپلس کیسے دیا جا سکتا ہے جب آپ کی آمدنی اس طرح سے نہیں ہے. لیکن ابھی ہم شو میں ایک بریک شامل کریں گے. ویوز آپ سے ملاقات ہوگی ایک بریک کے بعد جو مزید حقائق ہیں وہ آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کریں گے. اسٹے ود اس اینڈ گڈ مارننگ.
ब्रेक के बाद एक बार फिर से हम आपको गुड मॉर्निंग लाहौर में खुश आमदीद कहेंगे। बजट पर डिस्कशन करने के लिए हमारा पैनल हमारे साथ मौजूद है। इदरीस साहब, मैं आपसे इस हवाले से बात करना चाहूँगी। बजट को अगर हम देखें तो कोई ना कोई पॉलिसी या टैक्स इस्लाहात ऐसी तजवीज़ की गई हैं जो कि कारोबार को, पंजाब में मुख्तलिफ लोगों के कारोबार या उनसे वाबस्ता लोगों को, अफराद को मुतासर कर सकती हैं। जी बिल्कुल, आज पंजाब की जो सूबाई काबीना है उसका इजलास बुलाया गया है और उसका ये एक ही एजेंडा उसका जारी किया गया है कि 4 माह का जो बजट है उसके हवाले से बात होगी। गुज़िश्ता से व्यवस्था दिन की अगर बात की जाए तो हफ्ते के रोज़ जो है रेवेन्यू मोबिलाइजेशन स्ट्रेटजी एंड प्लान पंजाब हुकूमत की जानिब से जारी किया गया और उसमें ये वाज़े किया गया है कि पंजाब के जो मुख्तलिफ महकमे हैं, महकमा ख़जाना पंजाब पर भी बहुत ज़्यादा बोझ है और ये जो स्ट्रेटजी एंड प्लान जारी किया गया है उसमें पंजाब हुकूमत की जानिब से वाज़े किया गया है कि वो उसके अपने जो ज़राए आमदन है, हम अगर उसको एक्सक्लूड कर दें जो वफाक से पंजाब को शेयर मिलता है, तो उसको बढ़ाने के लिए जो है अब गौर किया जा रहा है। ये 3-4 महकमे हैं पंजाब के जो कि बराह रास्त टैक्स वसूल करते हैं। पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी का, जैसे कि मीर साहब ने बताया, और पंजाब की सबसे अहम तरीन ये अथॉरिटी है और इसके बारे में उसी स्ट्रेटजी एंड प्लान में कहा गया है कि हर साल एक तो इसने अपना हदफ पूरा किया है, बल्कि उससे आगे जाते हुए तकरीबन 19% पर एनम इसने जो टैक्स कलेक्शन थी वो ज़्यादा की। इसके साथ साथ पंजाब का महकमा एक्साइज एंड टैक्सेशन है, 2 किस्म का ये टैक्स वसूल करता है, एक तो गाड़ियों का है और एक प्रॉपर्टी का है। प्रॉपर्टी टैक्स उसको बढ़ाने की तजावीज़ दी गई हैं, गाड़ियों की रजिस्ट्रेशन की और उसकी ट्रांसफ़र की उन फीसों को भी बढ़ाने की। इसके साथ साथ तीसरा आ जाता है जो एक प्रॉपर्टी के ऊपर टैक्स, उसकी ट्रांसफ़र के ऊपर, उसकी परचेज़ के ऊपर जो है वो वसूल किया जाता है। तो उसके बारे में स्टैम्प ड्यूटी की सूरत में जो वसूल किया जाता है उसके बारे में ये तजवीज़ दी गई है कि देखिए, जो भी एक इलाका होता है उसकी जो मुतल्लिका उसका डिप्टी कमिश्नर होता है वो अपने ज़िले की मुख्तलिफ मौज़ूआत, जो मौज़ाजात होते हैं, उनकी वो ज़मीन का रेट देता है, उसके मुताबिक टैक्स वसूल किया जाता है। अब तजवीज़ ये दी गई है कि उसका मार्केट रेट जो होगा उसके मुताबिक टैक्स वसूल किया जाएगा। अगर एक इलाके का मार्केट रेट 1 करोड़ रुपया मरला है सही, तो आमतौर पर ये देखा जाता है डिप्टी कमिश्नर रेट वहां पर होता है 10 लाख रुपए मरला, 5 लाख मरला, तो उसके बारे में ये तजवीज़ दी गई है कि मार्केट रेट के मुताबिक टैक्स वसूल किया जाएगा। इसी तरह से गाड़ियों की जो बात की जाए, महकमा एक्साइज एंड टैक्सेशन एंड नारकोटिक्स कंट्रोल जो है पंजाब का, उसके बारे में ये तजवीज़ दी गई है कि गाड़ी की जो कीमतें ख़रीद है उसके मैन्युफैक्चरर से, उसके असेंबल करने वाले से या उसके इंपोर्ट करने वाले से, उसकी कीमत के मुताबिक उससे टैक्स वसूल किया जाएगा। ये 2 किस्म के टैक्सेस में जो है वो इजाफे के हवाले से पंजाब हुकूमत ने यह तमाम तर जो है वो तजावीज़ मुरतब दी हैं और इसके साथ साथ पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी के किरदार को मज़ीद बेहतर बनाने के लिए, क्योंकि विदहोल्डिंग टैक्स में भी ये देखा जाता है कि बहुत बार उसमें कमी आ जाती है। जो अभी टैक्स का हदफ पंजाब से क्या रखा गया? पंजाब की जानिब से अगर हम देखें तो ये तकरीबन 300 अरब से ज़ायद है जो कि ये रिसीट्स की मद में पंजाब हुकूमत। और आपको लगता है कि ये अचीव भी हो पाएगा, वसूलियाँ हो पाएंगी? इसके बारे में एक बड़ा दिलचस्प मुझे मामला याद आ जाता है। ये 2019 की बात है, तहरीक इंसाफ की पंजाब में जब हुकूमत थी, तो ये जो टैक्स वसूली का जो एक हदफ रखा गया था, सही, मई तक पंजाब ने टैक्स वसूल किए थे। अब एग्जैक्ट मुझे फिगर्स याद नहीं, लेकिन ये रिकॉर्ड की बात है, तकरीबन 200 अरब के करीब थे। ठीक है। जो टारगेट रखा गया दैट वाज मोर देन 300 बिलियन। तो जून तक वो अहदाफ वही रहे, जब उसको पूरे ना कर सकी वही तहरीक इंसाफ की जो हुकूमत थी उस वक्त, जो फाइनेंस डिपार्टमेंट था, जो साबिक वज़ीर आला पंजाब थे, तो जून के बिल्कुल एंड पर जाके जहां पर फाइनेंशियल ईयर ख़त्म हो रहा है, उन टारगेट्स को कम कर दिया गया और जो वसूल किया गया था तकरीबन उसके बराबर कर दिया गया कि हमने अपने टारगेट्स पूरे किए हैं। तो पंजाब में जो है आपके ख्याल में ये मुश्किल है, ये वाला टारगेट भी अचीव करना मुश्किल है? वक्त की किल्लत है। नईम साहब, मैं क्विकली आपसे यही सवाल करना चाहूँगी जो आपने अपनी गुफ्तगू के दौरान मेंशन किया था कि जनाब सूबे जो हैं वो सरप्लस जो हैं वो विफाक को दें। तो मेरा आपसे सवाल ये है कि सूबे सरप्लस कैसे दें जबकि कि आपकी आमदनी नहीं है, इंडस्ट्रीज काम नहीं कर रही? देखें, ये तो है सारी की सारी डेट मैनेजमेंट जो मुल्क पर कर्जा चढ़ा हुआ है ना इस वक्त। अब जिस तरह काश साहब ने अपनी गुफ्तगू में कहा कि जी वो जो हमें कर्जा मिलता है वो रोल ओवर है। अब ये रोल ओवर क्या होता है? रोल ओवर ये होता है कि जी आपने कर्जा लिया वही और वही आपने वापस कर दी, उसका आपने इस्तेमाल उस तुमूल को नहीं किया, यानी वो आपने एक कर्जा देना है, प्रोडक्टिव जगह पे इस्तेमाल नहीं वो लगाना। अब देखें, मैंने तो आपके पिछले प्रोग्राम में भी कहा था कि मैं तो डब्बे में बंद रहना पसंद नहीं करता, मैं तो डब्बे से बाहर निकल के सोल्यूशन जो है ना वो पेश करता हूँ, अगर किसी को मेरी बात समझ आ जाए। देखें, मसला ये है कि 18वीं तरमीम के बाद हमारे सूबे जो हैं अब वो भी बराह रास्त कर्जा ले सकते हैं।
اس وقت پنجاب کا جو قرضہ ہے وہ تقریباً 1600 ارب روپے کے قریب پنجاب کا قرضہ ہے. اس طرح باقی دیگر صوبوں کا بھی ہوگا. تو میرا یہ خیال ہے کہ یہ سرپلس ورپلس کے چکر میں پڑنے کے بجائے یہ جو ہماری مشترکہ مفادات کی جو کونسل ہے جو ہمارا، جس میں چاروں صوبائی وزراء اعلیٰ بھی ہوتے ہیں اور وزیر اعظم بھی ہوتے ہیں اور سینئر وزراء بھی ہوتے ہیں اس میں شامل، تو اب میں کہہ رہا ہوں کہ وہاں بیٹھ کر ایک فیصلہ کیا جائے کہ جو قرضہ وفاق لے گا آج کے بعد وہ رول اوور ہی ہوگا، یعنی وہ جو ادا کرنا ہے وفاق نے وہی لے گا، وہ ادا کرے گا. لیکن جو نیا قرضہ ہے اب وہ صوبے خود قرضہ لیں اور خود وہ قرضہ وہ ادا کریں. تو آپ کو لگتا ہے اس سے جو چیزیں ہیں وہ بہتر ہو جائیں گی؟ اس سے وفاق پر پریشر کم آ جائے گا نا. دیکھیں وفاق، کیونکہ 18ویں ترمیم میں آپ صوبے جو ہیں وہ اپنا حصہ کم کرنے کے لیے تیار نہیں اور ذمہ داری بھی اٹھانے کے لیے تیار نہیں. اور بھائی جو قرضہ آپ نے اپنے صوبے کے لیے لینا ہے وہ قرضہ جو ہے وہ آپ خود اتاریں، اس کی مینجمنٹ کریں. اور دوسری بات، جو قرضے چڑھ چکے ہیں وفاق پر اس کی ایک کوئی نہ کوئی فیزیبلٹی یا کوئی نہ کوئی اس کا پروگرام بنا لیں کہ اس کی کٹوتی جو ہے وہ صوبوں نے کیسے کروانی ہے تاکہ وفاق جو ہے وہ قرضوں کی، یعنی اپنی آمدن میں سے صوبے جو ہیں وہ اس کا حصہ جو ہے وہ حصہ کٹوا لیں اور ادھر اپنا قرضہ خود لیں اور اپنی جو ہے فائنینشیل مینجمنٹ امپلیمنٹیشن ہو سکتی ہے ویسے اس طرح کی دیکھیں بالکل پرپوز کرنے میں کیا ہے، اور ہمیں نئے آپشنس کو اڈاپٹ کرنا چاہیے. اگر ہم یہ کر سکتے ہیں ضرور اس پہ ڈسکشن ہونی چاہیے. اور بات یہ نہیں ہوتی کہ آپ جس پہ ڈسکشن کریں وہ فوراً امپلیمنٹ ہو جاتا ہے. اس کے پروس اینڈ کونز ہوں گے. اگر ہم ایک پرپوزل دینے میں تو کوئی حرج نہیں، اٹس اے گڈ پرپوزل کہ اگر پنجاب اپنے لیے لیتا ہے، لیکن کیا قانون میں اس بات کی اجازت ہے؟ کیا پنجاب خود لون لے سکتا ہے؟ کیا وہ فیڈریشن کے تھرو لون لے گا؟ یہ تمام چیزوں کو دیکھنا ہوگا. اگر یہ پاسبل ہے تو اس میں کوئی برائی بالکل ٹھیک. اچھا کاشف صاحب، آپ سے میں نے یہ سوال پوچھنا تھا کہ جب ہم بات کرتے ہیں اکانومی کو بہتر کرنے کی، پنجاب کی اکانومی کے چیلنجز یا ملٹیپل چیزیں، سو آبویسلی اکنامک گروتھ کے لیے یہاں پر زیادہ سے زیادہ جاب اپرچونیٹیز کا ہونا، انٹرپرینورشپ، بزنسز کا ہونا بہت زیادہ ضروری ہے. انٹرپرینورشپ اور اسکل بیسڈ ایجوکیشن کا رجحان ہم نے کووڈ کے بعد سے دیکھا ہے، لیکن پھر بھی جو لوگ کر رہے ہیں وہ اپنی مدد آپ کے تحت کر رہے ہیں، حکومتی سطح پر اس طرح سے کام نہیں ہو رہا. سو واٹ ڈو یو تھنک اسکل بیسڈ ایجوکیشن ہماری اکنامک گروتھ میں کتنا کنٹریبیوٹ کر سکتی ہے، اور حکومتی سطح پر فوری طور پر انیشیٹوز لیے جانا کتنا امپورٹنٹ؟ نہیں، حکومت نے دیکھیں، میں آئی ووڈ لائک ٹو پریز دا گورنمنٹ کہ ابھی آئی ٹی سیکٹر کے لیے بہت سے امراض دیے گئے ہیں، اور 30 سال سے کم بچوں کے لیے بھی ٹیکس میں امراض دی گئی ہیں. ایس ایم ای سیکٹر کے لیے امراض دی گئی ہیں. آئی ٹی سیکٹر کو ایس ایم ای کا درجہ دے دیا گیا ہے کیونکہ اس میں ان کو بہت سے انسینٹیوز مل جائیں گے. اب جہاں تک اسکل بیسڈ کی بات ہے، میرا جھومنا پھر جو تھا وہ بجا تھا، وہ میں بھی جھوم رہا تھا. یہ ابھی آج پھر جھومیں گے پنجاب کے بجٹ کے بعد، ان کا جھومنا کچھ اور ہے. دیکھیں لیکن ود دا کنڈیشن میں یہ کہتا ہوں کہ جو بجٹ آیا ہے اس کے بعد منی بجٹس نہیں آنے چاہیے، اس بجٹ میں ہی رہنا چاہیے. اگر اس کے بعد منی بجٹس اور آنے ہیں تو پھر دیکھیں بجٹ تو پھر نہ رہا. منی بجٹ جو ہیں وہ کن حالات میں آتے ہیں؟ دیکھیں ہمارے ٹیکس کے ٹارگٹس پورے نہیں ہو رہے ہوتے، آئی ایم ایف سے لون لینا ہوتا ہے، آئی ایم ایف کہتے ہیں جی کہ آپ نے فلاں سیکٹر سے پیسے پورے نہیں کیے ہیں، آپ اپنے ٹیکس کو بڑھا دیں. ٹیکس کا ریونیو جو ہے وہ کلیکٹ ٹھیک نہیں ہو رہا ہوتا آئی ایم ایف کے کہنے پہ. لیکن یہ تمام جو ہوتے ہیں یہ الٹیمیٹلی آئی ایم ایف کے ہم لون لینے کے لیے یہ تمام چیزوں کو پورا کرتے ہیں. اب جو آپ نے اسکل بیسڈ کی بات کی، میں تو بار بار یہ کہتا ہوں کہ میں اگر صرف آپ کے چینل پہ بیٹھ کے یہ بات بھی کروں کہ 2030 کا ویژن ہے سعودی عرب کا، انہوں نے 5 نئے شہر آباد کرنے ہیں. اب وہ ہم سے اسکلڈ لیبر مانگ رہے ہیں، وہ لیبر نہیں مانگ رہے ہیں، ہم لیبر بھیج رہے ہیں. تو اٹ از ویری امپورٹنٹ کہ جو اکیڈیمیا اور انڈسٹری کا جو لنکیج ہے، اور اکیڈیمیا ہم سے پوچھتا ہے ہم کون سے کورسز پڑھائیں، ہمیں نہیں پتہ آپ نے کون سے کورسز پڑھانے ہیں. یہ تو آپ نے پتہ کرنے کہ باہر کیا چیزیں اس وقت ریکوائرمنٹ ہے، کیا ریکوائرمنٹس ہیں. اگر انہیں پلمبرز چاہیے، دیکھیں ہمارے پاس بہت سے پلمبرز ہیں، لیکن جو ریکوائرمنٹ اپ گریڈڈ پلمبرز کی باہر ہے وہ ہم پروڈیوس نہیں کر رہے. اور میں آپ کو یہ بتاتے ہوئے یہاں بھی مجھے فخر محسوس ہو رہا ہے، پچھلے دنوں جاپان نے ہم سے لیبر مانگی ہے، لیکن بات یہ کہ ہمارے پاس ویسے اسکلڈ لیبر نہیں ہے. اب اٹ از ویری امپورٹنٹ کہ اگر ہم نے جاپان میں اور سعودی عرب میں، ایک تو یہ پلان کرنا ہوگا گورنمنٹ کو کہ ہم نے کہاں جانا، کہاں ہے. جیسے سعودی عرب میں جانا ہے، ٹرینڈز کو دیکھنا، اس کا فائدہ کیا ہوتا ہے؟ ہمیں وہاں سے ریمیٹنس آتی ہے. آپ کی جتنی دیکھیں ہمارے بچوں کا، ہم پروڈکٹس ایکسپورٹ نہیں کر سکتے لیکن ہم اسکلڈ لیبر ضرور ایکسپورٹ کر سکتے ہیں. اور ایک بات کروں گا کہ میں اپنے تمام ایکسپیٹریٹ سے یہ ریکویسٹ کروں گا آپ کے پروگرام کے توسط سے کہ خدارا
हुंडी के थ्रू पैसे ना भेजें, पैसे स्टेट बैंक में भेजें, वी नीड योर रिजर्व। बिल्कुल ठीक। देखें, ये सबसे आपका खूबसूरत तरीन सवाल था और सबसे बेहतरीन जवाब इन्होंने दिया, जिसको मैं आगे और बढ़ा रहा हूँ इस आपकी पूरी सेकंड में। देखें, हमारे पास हैं आवाम, आबादी। हमने दुनिया को क्या दिया है? हमने कोई टेक्नोलॉजी, कोई इजाद नहीं दी, हमने दुनिया को आबादी दी है। जरा समझे ना, ये हमारा ये काम। अब ये आबादी जो है ये हम पर बोझ है। अब इसे किसी तरह इस बोझ को हमने कैपिटलाइज करना, इसको किस तरह हमने काम पे लगाना। अब देखें, हम आज मार्केट के अंदर चले जाएं, हमें अच्छा प्लम्बर नहीं मिलता, अच्छा ड्राइवर नहीं मिलता, अच्छा खानसामा नहीं मिलता, हमें अच्छा इलेक्ट्रीशियन नहीं मिलता, ऐसी बात है, अच्छा ड्राइवर नहीं मिलता। ये वो लोग हैं जो आपकी वर्कर क्लास है। इसको जब आप स्किल्ड करेंगे और बैरूनी दुनिया आप इसको एक्सपोर्ट करें, आपसे सनत नहीं चल रही, आप माने कि आपसे सनत नहीं चल रही, आपके मल्टीपल इश्यूज हैं सनत को चलाने के हवाले से। ज़राअत में आप जो है वो इनकलाब नहीं ला पाए अभी तक, आप अपनी ग़ज़ाई ज़रूरतें पूरी नहीं कर पाए, आपको गंदम बाहर से मंगानी पड़ती है, आपको शर्म से डूब के मर जाना चाहिए, दालें आप बाहर। लेकिन अगर आपका यही ख्याल है कि अपने लोगों पर तवज्जो दें, इन पर काम करें, ह्यूमन रिसोर्सेज, इसे ह्यूमन रिसोर्सेज पे काम करना कहेंगे ना जी, अगर मैं गलत नहीं कह रहा, बिल्कुल ठीक है। इन पर काम करें और इन्हें स्किल्ड करें। और बैरूनी, इसके लिए क्या होगा, फिर आपको बैरूनी दुनिया से, मुहज़्ज़ब दुनिया से अपने ताल्लुकात भी मुहज़्ज़ब करने होंगे और फिर आपकी खारजा पॉलिसी इसके अंदर जो है वो इन्वॉल्व हो जाएगी कि आपके खारजी मास पर आप, और फिर आपके लोगों को यूनान जो है वो जिस तरह सब ये वाकया हुआ है उस तरीके से गैर कानूनी और गैर लोगों को बाहर भेजे। फिर ये लोग जो है, ये वो लोग नहीं है जो बाहर रह जाएंगे। मैं बताऊं, इनकी फैमिलीज यहाँ होंगी, ये अपने बीवी बच्चों के लिए पैसा भेजेंगे यहाँ पे, रेमिटेंसेस आएगी अल्टीमेटली। मादरत के साथ जिनको आप डॉक्टर इंजीनियर्स बनाते हैं, वजीफे देते हैं, कौम का पैसा लगाते हैं, वो फिर यहाँ रहते नहीं है। वो जब किसी जगह पर जाते हैं तो वो बाहर के वो ये बहुत अच्छा पॉइंट है कि वाकई जो हमारे यहाँ पे वर्कर क्लास उनको इंटरनेशनल ट्रेंड्स के मुताबिक स्किल्स जो हैं वो सिखाए जाएं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग थ्रू प्रॉपर चैनल बाहर जाएं, रेमिटेंसेस जो हैं वो अल्टीमेटली पाकिस्तान में। और इसके अलावा हमारी इकोनॉमिक पॉलिसीज़ का सस्टेन करना ये भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। थैंक यू सो मच। नईम मीर साहब हमारे साथ मौजूद है, काशिफ अनवर साहब आपका भी बहुत शुक्रिया, शेख इदरीस साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। व्यूअर्स, इसी के साथ ये भी हम शो में एक ब्रेक शामिल करते हैं। एक बार फिर से हम आपको गुड मॉर्निंग लाहौर में खुशामदीद कहेंगे। व्यूअर्स, अफसोसनाक सानहे की बात करेंगे जो कि यूनान के करीब पेश आया, जहाँ पर माहीगीरों की कश्ती को हादसा पेश आया। बेसिकली ये माहीगीरों की कश्ती थी, लेकिन इसमें बहुत से पाकिस्तानी, बहुत से मिस्री, बहुत से अफ़गान शहरी जिनको गैर कानूनी और गैर महफूज तरीके से यूरोप ले जाया जा रहा था। और कुछ इत्तलात के मुताबिक तकरीबन 750 के करीब लोग जो थे वो इस कश्ती में सवार थे, जिनमें से ज़्यादातर की हलाकतें हो चुकी हैं। तकरीबन 104 के करीब लोगों को ज़िंदा बचा लिया गया, जिसमें से सफारत खाने के, पाकिस्तानी सफारत खाने के मुताबिक जो है तकरीबन 20 के करीब पाकिस्तानी भी शामिल हैं, मर्द भी हैं इसमें, ख़वातीन भी हैं, बच्चे भी हैं। लेकिन हर कुछ अरसे के बाद इस तरह का एक मामला जिस पर मीडिया भी अपना सर पीटता है, जो एजेंट्स हैं उनके खिलाफ क्रैक डाउन की भी बातें की जाती हैं, लेकिन फिर ये मामला जो है वो ख़त्म हो जाता है और फिर हम किसी एक और नए हादसे का इंतज़ार करते हैं। तो अभी तक एक तो मामलात कहाँ तक पहुँचे हैं, एक्चुअली में कितने लोग सवार थे, कितने लोगों को रेस्क्यू किया गया, और प्लस जो एजेंट्स हैं उनके खिलाफ क्या कार्रवाई अमल में लाई जा रही है। और एक और इसमें बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर ये भी है कि खदशा जाहिर किया जा रहा है, या कुछ इतलात ऐसी भी है कि यूनान के कोस्ट गार्ड्स भी इस हादसे में डायरेक्टली मुलव्वस हो सकते हैं। कुछ इल्ज़ामात ऐसे भी लगाए जा रहे हैं। सो उस पर बात करेंगे। हमारे साथ ब्यूरो चीफ नई बात मीडिया नेटवर्क अयाज शुजा साहब इस वक्त शो में मौजूद हैं। अयाज साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर, एक तो ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है, कितने लोग एग्जैक्टली सवार थे, कितनों को रेस्क्यू किया गया, कितने पाकिस्तानी जो हैं उनको अभी तक उनकी लाशें निकाल ली गई हैं? 298 पाकिस्तानी इस दुनिया से चले गए और ये कश्ती जो थी ये बिल्कुल भी सेफ़ नहीं है इतने बड़े ट्रैवल के लिए कि आप लीबिया से पूरी एक कोस्ट पार करें और इटली तक पहुँचें। पहला सबसे आपका सवाल जो आखिरी है उसका मैं जवाब दूंगा कि यूनानी कोस्ट गार्ड इसमें शामिल है। सबसे पहले तो यूनानी कोस्ट गार्ड का क्या काम है? उनका काम यह है कि अपने मुल्क में इलीगल इमिग्रेंट्स को रोकें, क्योंकि यूनान यूरोप का वो मुल्क है जो डिफ़ॉल्ट भी करने वाला था जब उसे यूरोपीय यूनियन ने मदद दी। यूरोपीय यूनियन उसको मदद इसीलिए देती है कि वो एशिया से आने वाले जितने भी तारकीन वतन हैं उनको रोके। तुर्की को भी इस हवाले से मदद दी जाती है कि वो जितने भी तारकीन वतन हैं उनको तुर्की में ही रोके और यूरोप की तरफ ना आने दे। अब मैं आपके दूसरे सवाल की तरफ आऊँगा कि यहाँ पर क्रैकडाउन हो रहा है। ये क्रैकडाउन इस तरह का हो रहा है कि जिस तरह नंबर बनाने की गेम है।
ہمارے ارباب اختیار کو سیاست سے فرصت نہیں ہے. ایف آئی اے میں ایک اینٹی ہیومن ٹریفکنگ سیل ہوتا ہے جس کا یہ کام ہے کہ وہ پورا سال ان انسانی اسمگلرز کے خلاف کارروائیاں کرے, خصوصاً ایسے لوگ جو زمینی یا سمندری راستے سے جانوں کا بیوپار کرتے ہیں, کاروبار کرتے ہیں, لیکن ان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہوتی. سب سے پہلے سوال یہ ہے کہ یہ تقریباً 300 سے کچھ زائد پاکستانی لیبیا کیسے پہنچے؟ کیا ایف آئی اے امیگریشن کے جتنے بھی ایئرپورٹس ہیں ان کے حکام سو رہے تھے جب یہ لیبیا کے ویزے لگوا کے جا رہے تھے؟ کچھ عرصے تک اب آپ کو سختی نظر آئے گی, اس کے بعد پھر یہ کاروبار, یہ لاشوں کا کچھ عرصے کے بعد کبھی بارڈر کے راستے ہوتا ہے, ایران کے بارڈر کے راستے, کبھی سمندری راستوں سے ہوتا ہے. یہ آپ کو لاشوں کا کاروبار پھر نظر آئے گا. ہم اپنے ہی ہم وطنوں کا گوشت آپ کو بیچتے پھر نظر آئیں گے, اور اس کو میں گوشت بیچنا ہی کہوں گا, مردار گوشت کھانا ہی کہوں گا, کہ جب آپ کے بارڈرز سے یہ لوگ پیسے دے کے کراس کرتے ہیں, جب آپ کے ایئرپورٹ سے لوگ لیبیا جاتے ہیں. یہ لیبیا گئے تھے, یہ سارے لوگ جو ہے لیبیا گئے ہیں وایا ایئرپورٹ, مطلب پلین کے ذریعے, پھر وہاں سے اور کوئی زمینی راستہ نہیں ہے. ہاں, اگر آپ ترکی تک کہیں تو زمینی راستہ ہے کہ آپ پہلے پاکستان سے ایران داخل ہوں, ایران سے آگے آپ ترکی داخل ہوں, اور ترکی سے آپ پھر کشتی کے ذریعے جانے کی کوشش کریں, جس کے اوپر ترکی نے کافی سختی کی ہوئی ہے, اور اس وجہ سے اس روٹ پہ آپ کو اتنے زیادہ حادثات آپ نظر نہیں آ رہے اور ہوتے. لیبیا اگر یہ ایئرپورٹ کے ذریعے گئے ہیں تو پھر آگے کیا ہوا ہے؟ آگے کشتیاں, پرائیویٹ کشتیاں ہوتی ہیں ماہی گیروں کی, جس میں وہ زیادہ پیسے کمانے کے لالچ میں, پہلی بات تو یہ ہے یہ کشتی بھی اٹلی پہنچ سکتی تھی. اگر اس پہ 100 سے 150 لوگ سوار ہوتے تو یہ کشتی بھی اٹلی پہنچ جاتی. لیکن بدقسمتی آپ دیکھیں کہ ان لوگوں کی جو اپنے ملک کے معاشی حالات سے پریشان ہو کر, گھبرا کر, یا بہت زیادہ پیسہ کمانے کی ہوس میں ملک سے باہر جاتے ہیں, تو ان کو آگے بھی ایسے ہی ہوس پرست نظر آتے ہیں, ایسے ہی ہوس پرست ملتے ہیں. اس کشتی پہ 750 لوگ سوار تھے, جس پہ 100 سے 150 لوگوں سے زیادہ کی گنجائش سر, ایک اور بات یہ بھی کہی جا رہی ہے کہ کشتی کا جو بالکل نچلا حصہ تھا وہاں پر پاکستانیوں کو رکھا گیا تھا, اوپر دوسرے ممالک کے لوگ تھے, اور نیچے نقصان کا خدشہ زیادہ ہوتا ہے. تو یہ پاکستانیوں کو سب سے نیچے, یہ اس کی بھی کوئی لاجک آپ کو سمجھ آ رہی ہے, یہ اطلاعات آپ تک پہنچی ہوں؟ جی, میں 7 سال یو اے میں رہا ہوں, اور عربی بولنے والی قوموں میں بڑا میں نے اتفاق دیکھا ہے کہ جیسے ہی آپ کسی بھی ایکسنٹ میں عربی شروع کرتے ہیں, چاہے وہ لیبین ایکسنٹ ہے, چاہے وہ ایجپشن ایکسنٹ ہے, سب سے زیادہ جو پراپر عربی, جسے ہم پنجابی میں بھی اگر کہیں ٹھیٹھ پنجابی جو بولی جاتی ہے جیسے فیصل آباد دیگر علاقوں میں, تو سب سے زیادہ پراپر ایکسنٹ جو ہے وہ سعودیز کا ہے عربی بولنے کا. لیکن آپ کسی بھی خطے کے عرب ملک سے ہیں, جب آپ عربی بولنے لگتے ہیں تو آپ کو دوسرے بندے سے ایج ہو جاتا ہے, سپیریئر ہے. بالکل. اور جو ایجپشن نسبتاً محفوظ حصے میں تھے, تو چونکہ وہ بھی عربی بولتے ہیں, اور لیبیا کے ساتھ ان کا ایک کوسٹل رابطہ بہت عرصے سے ہے بجائے اس کے پاکستان سے, تو وہ پاکستانیوں کو کیوں یعنی کہ زیادہ وہ آپ کو فیور کریں. اور دوسرا, آپ کے لوگوں نے اگر زیادہ پیسے دیے, آپ کے انسانی اسمگلرز نے 25 لاکھ لوگ کہہ رہے ہیں, اگر آپ نے وہ آگے دیے تو پھر وہ آپ کو فیسیلیٹیٹ کرے نا. اگر آپ نے سب سے کم پیسے دیے تو پھر آپ کو سب سے نچلے حصے میں جگہ ملے گی نا. میں صرف آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ آپ کو ابھی یہ آئی واش کے لیے بہت سارے آپ کو چھاپے نظر آئیں گے, انسانی اسمگلر آپ کو پکڑتے ایف آئی اے نظر آئے گی, لیکن ایف آئی اے کا اصل کام اس وقت یہ ہے کہ وہ سیاستدانوں کو فکس کیسے کرتی ہے. 20 سیکنڈ مستقل بنیادوں پر کیا کچھ ہو سکتا ہے؟ نہیں ہو سکتا. میں آپ کو دعوے سے کہتا ہوں, ذمہ داری سے کہتا ہوں. کیوں نہیں ہو سکتا؟ کیونکہ ہماری حکومت خود انوالو, کیا وجہ؟ پہلی, ہمارے معاشی حالات ٹھیک ہونے والے نہیں ہیں. دوسرا, ہماری جو ایجنسی اس کو دیکھتی ہے ایف آئی اے, اس کو سیاست سے فرصت نہیں ہے. پچھلے دور حکومت میں بھی اور اس وقت بھی لوگوں کو اویئر کیا جا سکتا ہے, ایجوکیٹ. لوگوں کو آپ کتنا اویئر کریں گے؟ جس کے پیچھے آگ لگی ہے اس نے چھلانگ لگانی ہے. چلیں, ہم امید تو کر سکتے ہیں کہ شاید کبھی تو حالات بدلیں, لوگوں کو بھی سینس آئے. آبویسلی آپ نے اپنی جان کی حفاظت سب سے پہلے خود کرنی ہے, اور یہ جان بھی ہمارے پاس اللہ تعالیٰ کی امانت ہے. بہت بہت شکریہ بہرحال ایاز شجاع صاحب ہمارے ساتھ شو میں موجود تھے. میں مزید بھی گفتگو کرنا چاہ رہی تھی, لیکن ہمارے شو کا وقت جو ہے وہ ویوز یہاں پر اختتام پذیر ہوتا ہے. انشاءاللہ آنے والے شوز میں پھر اس کو تفصیل سے بھی ڈسکس کریں گے. اسی کے ساتھ ہی ہمارا آج کا شو ویوز اپنے اختتام کو پہنچا.